Please. That's it. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। शहरियार आपको और आपकी मिनिस्ट्री सेक्रेटरी साहब सलीम साहब आपको भी और इसके साथ कनेक्टेड ANF, मैं आप सबको ये जो ज़िंदगी ऐप का आज हमने जो इसकी इनॉग्रेशन किया, मैं आप सबको खराज तहसीन पेश इसलिए करता हूँ कि शायद इस वक्त लोग इस चीज़ को पूरी तरह समझ नहीं रहे कि ये कितना बड़ा इशू बनने चला गया पाकिस्तान में। ये एक ऐसी चीज़ है, मैं दो पाकिस्तान में इश्यूज़ हैं जो हम समझ नहीं रहे कि हमारी यंगर जनरेशन को किस तरह तबाह कर रही हैं। दो चीज़ें, एक ड्रग्स, स्कूलों के अंदर अब ड्रग्स, जबकि एक वक्त पे यूनिवर्सिटी में सुना जाता था कि ड्रग्स होती हैं, अब स्कूलों के अंदर ड्रग्स आ गई हैं। और जो सबसे वनरेबल हमारे जो सेक्शन है सोसाइटी का, हमारे बच्चे, उनको एक्सपोज किया जा रहा है ड्रग्स पे, जबकि ना उनके पास मैच्योरिटी है, ना समझ है कि इससे कैसे डील करना है। जो दूसरी इशू है, मैं इसके साथ उसको क्लब करता हूँ क्योंकि हमें अभी तक पूरी तरह नहीं समझ कि वो कितनी बड़ी तबाही कर रहा है हमारे माशरे में, वो है चाइल्ड अब्यूज़। इसका भी लोग शर्म से बात नहीं करते, लेकिन जब से हमारी गवर्नमेंट आई है, हमने जितनी इसके अंदर इन्वेस्टिगेशन की है, ये पता चलता जा रहा है कि ये बहुत बड़ा एक एपिडेमिक फैल चुकी है चाइल्ड अब्यूज़ की। और इन दोनों के अंदर मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि एक तरह तो हम ये अब इस्तेमाल कर रहे हैं टेक्नोलॉजी, स्मार्टफोन्स को, इसके ज़रिए हम अवेयरनेस क्रिएट कर रहे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये मोबाइल फ़ोन की वजह से ये दोनों चीज़ों में इजाफा हो रहा है, चाइल्ड अब्यूज़ में भी और ड्रग्स में भी। ये दोनों कनेक्टेड हैं इसके साथ, मोबाइल फ़ोन के साथ, जो बड़ी तेज़ी से ये माशरे में तबाही फैल रही है। तो इनको दोनों को हमने फ़ैसला किया है कि हमने एक बड़े इमरजेंसी बेसिस के ऊपर एक पूरे ज़ोर से अब हम इनका मुकाबला करेंगे। लेकिन मैं ये आज अपनी सारी कौम को ये बताना चाहता हूँ कि ये कोई एक डिपार्टमेंट, कोई ANF या सिर्फ पुलिस को हम छोड़ दें, ये हम अपने जहनों से निकाल दें कि हम इसको शिकस्त दे सकते हैं। इन दोनों चीज़ों को, इसमें सारी कौम को शामिल होना पड़ेगा। जब कौमें एक मिल के जब खड़ी हो जाती हैं, किसी भी कोई भी एक माशरे के अंदर एक जब कैंसर फैल रही होती है, तो जब कौम फैसला कर लेती है तब वो माशरा जीतता है। ये कभी भी एक डिपार्टमेंट नहीं जीत सकती। और इसलिए ये जो ज़िंदगी ऐप है, ये एक बड़ी अच्छी मूव है कि हम अवेयरनेस पैदा करेंगे माँ बाप के लिए। माँ बाप को भी कई दफ़ा समझ नहीं कि वो कैसे, ये जब एक बच्चा इस ड्रग्स के ऊपर लगे तो माँ बाप को कईयों समझ तब आती है जब तक बहुत देर हो जाती है, एडिक्शन हो चुकी होती है तब तक। उसी तरह जो स्कूल में टीचर्स हैं, टीचर्स का बहुत बड़ा रोल है। और मैं उससे आगे चला जाऊँ, हमारे उलमा हैं, मस्जिद में मौलवी हैं, जुमा का खुतबा है, उसमें ये भी अवेयरनेस रेज़ करें। ये मैं फिर से रिपीट करता हूँ, जब तक हमारा माशरा पूरी तरह इकट्ठा होकर इसका मुकाबला नहीं करेगा, हम ये जंग नहीं जीतेंगे, क्योंकि दोनों बड़ी तेज़ी से फैल रही हैं। जो आइस, ये जो नई एक डेरिवेटिव निकली है, और ये जो सिंथेटिक ड्रग है, ये आइस एक जब से मैंने क्राइम की पता चलवाना शुरू किया IG से, इस्लामाबाद के IG से, कि कितनी आइस की कितना इसका इंसिडेंस है, और फिर KP में IG से पूछा, तो ये शॉकिंग ये है कि स्कूलों के अंदर, और जितने हमारे एलीट के बच्चे जाते हैं, जितने अच्छा स्कूल, उतनी ज़्यादा वहाँ ये फैलती जा रही है।
اور جب بھی ایک دفعہ بچے ایک دفعہ ایک ڈرگ شروع کرتے ہیں، یہ آپ ذہنوں میں ڈال لیں کہ ان کی فیوچر بھی تباہ، اور وہ پھر گریجویٹ کرتے ہیں اور ڈرگز کے اوپر. ایک شروع ہوتے ہیں ایک ڈرگ سے اور پھر اور ڈرگز پہ چلے جاتے ہیں. لیکن جو سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اس کی ابھی تک اویئرنیس ہی نہیں ہے معاشرے کے اندر. معاشرہ یہ ریکگنائز ہی نہیں کر رہا کہ کتنی تیزی سے یہ چیز پھیل رہی ہے. چائلڈ ابیوز میں بھی ماں باپ چپ ہو جاتے ہیں شرم سے. بچے وہ یہ نہیں چاہتے کہ خاندان کی ریپوٹیشن تباہ ہو جائے، پتہ چلے کہ کیا ہو رہا ہے. اسی طرح ڈرگز کے اندر بھی یہی پرابلم ہے کہ یہ اتنی لوگ ہماری قوم ریئلائز نہیں کر رہی کہ کتنی تیزی سے پھیل رہا ہے. اور میں بھی اگر یہ آئی جی صاحب سے یہ اسلام آباد میں جب کرائمز کے اندر جب میں یہ نہ ان سے پریزنٹیشن لیتا، مجھے خود نہیں پتہ تھا کہ یہ کتنی تیزی سے اور کتنا بڑا یہ ایشو بن چکا ہے. یہ جو کتاب آپ نے دی ہے اویئرنیس کے لیے، یہ بالکل میں اپنے ایجوکیشن منسٹر فیڈرل ایجوکیشن منسٹر کو کہوں گا کہ سارے پروونشل منسٹرز کے ساتھ مل کے یہ اسکولوں کے اندر ٹیچرز کو، یہ اصل میں تو ٹیچرز کو جانی چاہیے یہ، اور پھر ٹیچرز کو لازم ہے کہ وہ اسکول کے بچوں کو بار بار بتائیں کہ یہ کیا ڈرگ کی ہیزٹ کیا ہے. یہ شروع ایک دفعہ ہو جاتے ہیں، بچوں کو پتہ نہیں چلتا، اور بچوں کو ایکسپوز کبھی ہونا ہی نہیں چاہیے. اس میں ایک تو اویئرنیس بچوں کے لیے ہے، اور دوسرا پھر ہم نے ساری پولیس نے اور ٹیچرز نے، پولیس نے اور پھر اے این ایف نے، پوری ڈپارٹمنٹ نے مل کے پوری کیمپین چلانی ہے. ان کی سپلائی کے اوپر بھی ہم پوری طرح جائیں گے. مافیاز اس میں لگے ہوئے ہیں ڈرگز کے اندر. ہمیں ہمیشہ پتہ تھا مافیاز ہیں، لیکن ان کے لیے آسانی ہوتی جا رہی ہے. اب ان کے لیے کیونکہ اتنا زیادہ پیسہ اس کے اندر انوالوڈ ہے، تو وہ سارے ہر کسی کو پیسہ کھلا دیتے ہیں. کئی دفعہ مجھے ایک دو جگہ کے اوپر جب مجھے پتہ چلا، میں نے کے پی کے آئی جی کو کہا کہ ادھر ریڈ کرو، تو پتہ چلا کہ پولیس سے اندر سے پہلے اس جگہ کے اوپر انفارمیشن چلی گئی تھی. پہلے سے لوگوں کو پتہ چل گیا تھا کہ پولیس نے ریڈ کرنی ہے. تو اس لیے یہ بہت بڑا ایشو ہے. اور پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں، اس کو ہم شکست تب دیں گے جب ماں باپ سے شروع ہوگی، اسکول کے ٹیچرز پہ جائے گی، ہمارے مسجدوں کے اندر بار بار بتایا جائے گا بچوں کو، تاکہ ایک پورے ملک کے اندر کیمپین چلے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جیسے جیسے لوگوں کو پتہ چلتا جائے گا کہ یہ کس طرح ایک کینسر پھیل رہی ہے ہماری سوسائٹی کے اندر دونوں لیول پہ. پھر سے میں ریپیٹ کرتا ہوں، ایک طرف ڈرگز اسکولوں کے اندر پھیل رہی ہیں، اور دوسری طرف یہ جو چائلڈ ابیوز ہے، یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. مجھے شرم آئی ایک جگہ جب مجھے یہ پریزنٹیشن دی گئی کہ چائلڈ پورنوگرافی کے اندر پاکستان انفارچونیٹلی ہم بہت اوپر ہیں اس میں. یہ ہمارے سارے معاشرے کے لیے ایک بہت شرمناک چیز ہے. اور یہ اگر میں پریزنٹیشن نہ لیتا تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلنا تھا اس چیز کا بھی. تو ان دونوں کے اوپر ہم نے دونوں پہ نیشنل لیول کے اوپر سارے صوبائی بھی تنظیم جو ایڈمنسٹریشن ہے وہ بھی انوالوڈ ہیں اب اس کے ساتھ، اور سارے نیشنل لیول پہ اب ہم نے ان دونوں چیزوں کا مقابلہ کرنا ہے. بہت بہت شکریہ جی.